मुस्तफ़ा का ही जिक्र करता है कि बस नबी की वसल्लम की हैसियत एक कासद की तरह है, पैगाम वो लेके आए, उस पर अमल करना है, नमाज पढ़नी है, रोजे रखने हैं, हज करना है, बस इसके अलावा कुछ नहीं। दोनों गुरों का पता चल गया। एक को ज़ाते मुस्तफ़ा से प्यार है, एक तालीमात मुस्तफ़ा की बात करता है। लेकिन फकीर ये अर्ज करना चाहता है कि हकीकी मोमन वो है कि जो ज़ाते मुस्तफ़ा से भी प्यार करे और तालीमात मुस्तफ़ा से भी प्यार करे। बात आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही? जो ज़ाते मुस्तफ़ा से भी प्यार करे और तालीमात मुस्तफ़ा से भी प्यार करे। तो आज इंशाअल्लाह रहमान दूसरे पहलू पे गुफ्तगू होगी। ज़ात मुस्तफ़ा के एतबार से हम अपनी बसात, अपनी अक्ल, अपने फहम के मुताबिक बात करते हैं। हम उनकी ज़ात की क्या बात करें कि जिसकी नात जो है कुरान की सूरत में खल्लाके आलम पढ़े, तो हम कैसे उनकी वो ज़ात से प्यार का क्या कर सकते हैं, इजहार कर सकते हैं। तो ये तालीमात मुस्तफ़ा जो है उस हवाले से यही वजह है कि खल्लाके आलम ने फरमाया लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तहकीक तुम्हारे लिए रसूल पाक की हयात तय्यबा में बेहतरीन नमूना है। तुम्हारे लिए क्या है जी? उनकी ज़ाते बाबरकात में बेहतरीन क्या है? नमूना है। नमूना आप समझते हैं? पैटर्न को कहते हैं। अब ये सारे अक्सर लोग जो हैं फैक्ट्रीज में काम करते हैं, तो आपको जब ऑर्डर आता है किसी फर्म का, किसी कंपनी का, तो वो आपको एक पैटर्न देता है। क्या देता है जी? एक पैटर्न देता है कि जितनी हमारी ये प्रोडक्ट है, ये अकॉर्डिंग टू पैटर्न इसकी मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए। वो अगर आप पैटर्न से आगे पीछे करेंगे, माल को पैटर्न से आगे पीछे करेंगे, तो माल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसी बात है, कोई दो को बंदे दस दिन जिन्होंने इसका पता है, माशाल्लाह। चलो मौलवियों में पता, तो हमें पता जिन्होंने काम भी करना है। हाँ जी माशाल्लाह। तो वो पैटर्न जो दिया है ना, तो आप वो पैटर्न किस लिए दिया कि हमें माल इस तरह का चाहिए, इसके मुताबिक चाहिए। अगर पैटर्न के मुताबिक माल नहीं होगा तो माल रिजेक्टेड। बात समझ आ गई है? अगर पैटर्न के मुताबिक है तो एक्सेप्टेड, पैटर्न के मुताबिक नहीं तो रिजेक्टेड। आ जाओ फिर इधर। खल्लाके आलम ने कहा कि मैं अपना महबूब तुम्हें बतौर पैटर्न दे रहा हूं कि इस पैटर्न के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है। क्या मतलब कि इधर तुम्हारा फैक्ट्री में अगर पैटर्न के मुताबिक माल नहीं तो माल रिजेक्ट। अगर आमना के लाल की जिंदगी के पैटर्न के मुताबिक तुम्हारी जिंदगी नहीं तो तुम्हारे अमाल रिजेक्ट। मुफ्त तकरीर है। बड़ा दुख होता है, बड़ा मेरा दिल करता है जुम्मा में कभी रात नहीं हो जाए और रात जितने जितने तकरीर करना में कमाल कमाल बात, कमाल समझ ले, कमाल क्या बात है। लेकिन इधर और भाई पैटर्न के मुताबिक माल तैयार नहीं ते माल रिजेक्ट। रब कहना है चाह रहे हैं जे मेरे महबूब दी जिंदगी दे पैटर्न के मुताबिक तेरे अमाल नहीं ते अमाल रिजेक्टेड। ते ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਫਿਕਰ ਹੋਈ ਕਿ ਮਾਲ ਰਿਜੈਕਟ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਫਿਕਰ ਕੀਤੀ ਆ ਮਾਲ ਰਿਜੈਕਟ ਨਾ ਹੋਣਾ है। तो मौला अली फरमाते ने दुनिया माल से बनती है और आखिरत आमाल से बनती है। पता लगा भावें दुनिया बनानी है फिर भी पैटर्न ते चलना होएगा, ते जे दीन बनाना है तो फिर भी पैटर्न ते चलना होएगा। तो पैटर्न भी अपना बनाया नहीं, खल्लाके आलम ने जो पैटर्न बनाया है। फरमाया लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। बात आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही? उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी, बल्कि दीन भी उसके मुताबिक। ओ भाई जब हमने को दुनियादारी करनी हो तो हम किसी दुनियादार को देखते हैं जो उसके पेचताप को समझता है कि जी मैंने को मैं जी मुलाके बंदा सामने पता दुनियादारी की शायद है जी। तो जब दुनियादारी का मामला हो तो किसी दुनियादार को देखेंगे, तो जब दीनदारी का मामला होगा तो किसी दीनदार को देखेंगे ना। भाई पैटर्न दुनियादारी के लिए और है, दीनदारी के लिए और है। आमना का लाल वो है जो दीनदारी के लिए भी पैटर्न है, दुनियादारी के लिए भी पैटर्न है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, डॉक्टर माइकल हार्ट है अंग्रेज, उसने किताब लिखी द 100
100 احساس شخصیات کو اس نے مینشن کیا کہ جو دنیا کی کامیاب ترین شخصیات ہیں، وہ 100 بندیاں وچوں جیڑی ایٹ دی ٹاپ آف دی لسٹ ہستی کا ذکر کیتا نا ہم نے، وہ آمنہ کا لاد ہے۔ بھائی میں برتا حیرت میں مبتلا ہو گیا کہ ہے وہ عیسائی، پیروکار ہے عیسیٰ علیہ السلام کا، پیروکار ہے عیسیٰ علیہ السلام کا۔ اب عقل کہتی ہے نا کہ بھائی انہوں عیسیٰ علیہ السلام نو نمبر 1 تے ہونا چاہیے سی، کیونکہ عیسائی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا فالوور ہے، لیکن انہیں میرٹ تے کام کیتا ہے، اس نے میرٹ تے کام کیا ہے، اس نے کہا ہوں میں عیسائی، لیکن جو حق اور سچ بات ہے وہ یہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو 100 شخصیات میں سے تیسرے نمبر پہ مینشن کیا، آمنہ کے لال کو پہلے نمبر پہ مینشن کیا۔ مینشن نہیں کیتا ایک نمبر اے 2 نمبر اے، حال انہیں وضاحت کی ہے۔ ان جو میں ایک جملہ تو حدیث بات گزر کرنا، وہ کہتا ہے دین اور دنیا کے محاذ پہ، یہ 2 محاذ ہوتے ہیں، ایک دین کا محاذ، ایک دنیا کا محاذ، بات سمجھ آ رہی ہے؟ فرمایا کہ اس نے لکھا ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے، کہتا ہے کہ دین اور دنیا دونوں محاذ پہ اگر کوئی کامیاب ہستی ہے تو وہ محمد مصطفیٰ ہے۔ اگر کامیاب ہستی ہے تو وہ کیا ہے؟ محمد ہے۔ بولو بولو کون ہے؟ محمد ہے۔ پتہ لگا اب کوئی دیندار کو کسی دینداری میں کوئی پیٹرن چاہیے تو آمنہ کا لال، دنیا دار کو دنیا میں پیٹرن چاہیے تو وہ آمنہ کا لال ہے، کیونکہ اسی آمنہ کے لال نے ہمیں یہ دعا سکھائی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرہ، یا اللہ ساڈی دنیا بھی چنگی کر دے، ساڈی آخرت چنگی کر دے۔ جو دنیا کے آخرت چنگی تد ہونی ہے جے اونوں فالو کرنا ہے جیڑا دینی محاذ سے بھی کامیاب ہے، دنیاوی محاذ سے بھی کامیاب ہے۔ اور بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو کہ نہیں؟ انہوں دیکھو نا، دنیا کی یونیورسٹیز کا یہ قانون ہے کہ جو نقل لگاتا ہے اور پھر پکڑا بھی جاتا ہے، کیونکہ نقل لگا کے دا لگاتا ہے تو پھر تو بچ جاتا ہے، اگر نقل لگاتا ہے پکڑا بھی جاتا ہے، یو ایم سی کا کیس کر کے اس کو فیل کر دیا جاتا ہے۔ تو دنیا کی یونیورسٹیز کا یہ قانون ہے کہ جو نقل لگاتا ہے وہ فیل ہو جاتا ہے۔ اللہ کی یونیورسٹی کا قانون الگ اور الگ ہے، یہاں پاس ہی وہ ہوتا ہے جو اس کے محبوب کی نقل لگاتا ہے۔ کچھ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ جو آمنہ کے لال کی جتنی نقل لگائے گا اتنا کامیاب، سب تو ود تاجدار صداقت نے آمنہ کے لال کی نقل لگائی، اتنا کامیاب ہوا کہ غار میں بھی ساتھ تھا، آج مزار میں بھی ساتھ ہے، رفیق سفر بھی تھا، رفیق حضر بھی تھا، قیامت کو رفیق کوثر بھی ہوگا۔ جنہیں کو نقل لائے گا اوڈا کامیاب ہے۔ توجہ ہے تو کہ نہیں ہے؟ ہاں جڑا نقل نہیں لائے گا وہ فیل ہے، وہ کی ہے؟ بھائی میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا تھا، ابن الضحاک ایک صحابی رسول نے کیا کیا کہ آمنہ کے لال سے پہلے قربانی کر دی، آڈر آ گیا، سونے نو کیا ہے تیری قربانی قبول نہ ہے، پہلے تو کر، جنہیں نماز پڑھ کے تو کرنا ہے نا، ایمی یہ کرے گا تو پھر میں قربانی قبول کرا گا۔ قربانی تو رب نے یہ نماز کے پہلے کی تو بعد چلی دسو ہے، اور پہلے کی تو بعد چلی، پہلے کرنا میرا ناراض ہو جائے گا، گاہ دوڑ جائے گی۔ نہیں نہیں، تو نماز پڑھ پھر قربانی کر، مولا پہلے کی تو بعد چلی چھیتی سو کر لی، چنگا ٹھنڈے ٹھنڈے مولویاں کا پتہ کوئی نہیں ہوتا، کدی ادھا گھنٹہ لیٹ کدی پونا گھنٹہ لیٹ، تے اسی کسائی نو کتے جان تو پہلے اپنے نبھا کے بنو، فرمایا نہیں محبوب نے چونکہ نماز پڑھ کے تو بعد کی تھی تو تمہیں بھی ایسی کرنا پڑا، کیوں لقد کان لکم فی رسول اللہ۔ وہ عمل قبول نہیں کرتا، قربانی کی دی ہے اور رب لئی ہے نا، نہیں نہیں
کی آمنہ دے لال نے. تو قرآن چ رب نے کہا ہے کل سونے کہہ دے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. سونے انہوں کہہ دے میری نماز اللہ علیہ, میری قربانی اللہ علیہ, میرا جینا مرنا اللہ علیہ, بھئی سب کچھ دینا دا اللہ علیہ. تے جنہیں سرکار تو پہلے قربانی کر چھڑیے انہیں نے کی تھی اللہ علیہ, پر کیا نہیں یہی اللہ علیہ ہے, پر جنہیں رسول اللہ کرے گا وہ پھر اللہ قبول کرے گا. کمال ہوگی. انج کرو جی آمنہ دا لال. ہائے ہائے ہائے, توجہ ہے تہاڈی کوئی نہیں ہے؟ سمجھ آ رہی کو؟ انج اسوہ. اب اسوہ حسنہ کا بڑا پہلو ان دیکھو نا کہ اب دین داری میں اور دنیا داری میں بڑے پہلو آ گئے. بھائی دنیا داری جو کوئی ایک پہلو تھوڑا ہی, دنیا داری جو بہت کچھ ہے نا, تو پھر اسوہ حسنہ کتنا وسیع ہو رہی ہے. اچھا تسی کدی یہ سوچے کہ بھئی الحمد للہ تک کسی اور نبی دی زندگی کو نمونہ نہیں کیا کہ آمنہ دی لال دی زندگی نمونہ ہے. حالانکہ ہر نبی کی زندگی اس کی امت کے لیے نمونہ ہے. تو میں اس نتیجے میں پہنچا کہ ان کو قرآن میں پھر ان کی زندگی کو نمونہ کیوں نہیں کہا؟ اس وجہ سے کہ جس نبی کی زندگی نمونہ تھی صرف اس کی امت کے لیے نمونہ تھی. یہ آمنہ کا لال نبیوں کا نبی ایسی زندگی لے کے آیا کہ جو ہر دور کے امتی کے لیے قیامت تک کے لیے نمونہ ہے. وہ نمونہ تھی, یہ بہترین نمونہ ہے. توجہ ہے تھوڑی کوئی نہیں ہے؟ قیامت تک کے لیے. کیوں جی؟ وہ امت تک اے امتی جڑا نہیں ہونے واسطے بھی نمونہ ہے. نہیں سمجھ آ رہی بھائیو؟ جنہیں ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے کتاب لکھی ہے وہ امتی تھوڑی یعنی گل سمجھ ہے تو جڑا بھی قیامت تک ہے نور دی امت ہے. میں دوسرے تناظر وچ گل پیا کرنا, کلمہ نہیں پڑھا نبی دا, ٹھیک ہے نا؟ سمجھ آ رہی ہے؟ کہ انہوں کو شاید نظر آئی ہے تو اتنا لے گیا نا. نہیں سمجھ آ رہی؟ نہیں کام نہیں, بالکل نہیں سمجھ آ رہی. ہائے ہائے ہائے, بہترین نمونہ کی ہے جی. اب ہم اس پہلو کو دیکھتے ہیں کہ اسوہ رسول اور خدمت خلق. ہم آپ کو اسوہ سے ذرا خدمت خلق کی تھوڑے سے وقت میں جھلک دیکھتے ہیں, پھر یہ مضمون تو بڑا وسیع ہو رہی ہے کہ دیکھتے ہیں کہ آمنہ کے لال حسین کے نام جان میں خدمت خلق جو ہے وہ کیسے کی. مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث ہے, حد ہوگی یار, کہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک یہودی کا غلام بیمار ہو گیا. آمنہ کے لال اس کی عادت کرنے بھی جاتے اور اس کے حصے کا کام بھی کراتے. اس کی عادت کرنے جاتے اور اس کے حصے کا یار قرآن کر تیری طبیعت نہیں ٹھیک, یہودی کا غلام ہے. تو سیدنا بلال حبشی فرماتے ہیں کہ ایک دن ظہر دی میں اذان دی تھی, اقامت کا وقت ہو گیا, اقامت پڑھی, صفاں بندیاں کیا, نمازی کھڑے ہو گئے, کوئی غلام آ گیا کہ محبوبہ بڑی مشکل میں ہوں, 2 منٹ 2 لمحے 2 گھڑیاں. بھائی کیا ہو گیا؟ اے سرکار ذرا چلو گے نا تو میری مشکل ہے حل ہو جائے گی. صفا کھلوتیاں نے, اقامت ہو گئی ہے, آمنہ بلال نے اللہ اکبر کرنی ہے, آواز پہ یہودی نے غلام دی سونے جی آ جا میں نا تو میری مشکل ہے حل ہو جائے گی. اور میری مشکل ہے حل ہو جائے گی. آمنہ بلال جاؤ نمازیو بیٹھ جاؤ تھلے, نماز پھر پڑھا گے, پہلے ادا کم کر کے ہونا ہے. یہ بہترین نمونہ دیکھ رہے ہو کیسا کہ غلام کسی مسلمان کا نہیں, یہودی کا غلام ہے. کس کا غلام ہے؟ نہیں مسلمان ہوگا تو چلو دیکھ لیں, مسلمانوں کے حقوق ہیں, انہوں کے تو کوئی نہیں ہے. اور جیڑا لجپال جنہ دے حقوق نہیں انہوں دا حق ادا کرے تو جنہ دا حق ہے ساڈا بھی حق کے لجپالی کرے, ساڈا بھی حق کے رب کو بچائے, ساڈا بھی حق ہے اسی وہ دیوانے ہیں جنت پہنچائے. جنہ دا حق نہیں ٹھہرو نمازیو بیٹھو جی.
चलो ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਫੇਰ ਸੁਆ ਨਾ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਕੋ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ फरमाया वो कदम एक पासे की दिन एतकाफ करना एक पासे ये मौलवी 10 दिन का एतकाफ नहीं देना है बेहतरीन नमूना कैसा है आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही और काजी अयाज ने शिफा शरीफ में एक हदीस लाई कट बाटो भी कमाल हो गया एक बद्दू आ गया सरकार की बारगाह च बद्दू समझते देहाती पेंडू आते वो आया ना अच्छा मुसलमान भी नहीं आया ते सरकार मस्जिद नबी च ने ते सहाबा किबार भी उन्हें आके ना कोई सवाल किया मैंने कुछ दो सरकार ने उन्होंने लंगर पानी दिता ते उन्हें ना कोई सख्त जुमले बोले क्या की दिता जी मैं तो बड़िया तुहाडियां तारीफां सुनियां सन ये तो समझो तुहानू कुछ भी नहीं दिता जुमले बोले सख्त हुण कोल खलोते मुरादे मुस्तफा सैयदना फारूक आज़म तुहानू पता वो ढिले नहीं लांदे सन उन्हें इत्थे तलवार दे हथ रखिया ना सामने के नाल क्या ठहर जा जरा उमर मेरा ठहर जा क्या बेअदबी कर रहे हैं की कर रहे हैं बेअदबी कर रहे हैं इजाजत नहीं ली तलवार कड्डा धौन वड्डा उन्हें बेअदबी की थी उन्हें तलवार दे हथ पाता खैर ये बड़ा तबसरा है फिर कभी करा आमना के नाल क्या ठहर जा जरा ओदी बाह फड़ी ना ते उजरा मुबारक च लै गए अपने कशाने नबूवत च लै गए हैं उथे ले आके होर कुछ दिता क्या ठीक है हुण कहते जी होर हो जाए जरा तो ज्यादा मेहरबानी ताड़ी आपने फिर होर दिता अब तंगी दाम आपने ले जा और भी कुछ मांग होर दिता वो इन्ना कि दिता सरकार ने कहा हाँ वो कहना सरकार बस करो कहना पै गया हजूर बस करो हूं तो मेरे को चुकिया भी नहीं जा रहा हूं तो मेरे को चुकिया भी नहीं जा रहा चुकिया भी नहीं जा रहा तो उन्हें एक जुमला बोलिया कहता कि मैं महसूस पे करना कि आंधी और तूफान इतने तेज नहीं चलते जितने के हुजूर की सखावत तेज चलती है की कहता इतनी आंधी और तूफान तेज नहीं चलते जितनी हुजूर की सखावत तेज चलती है आप मुस्कुराए आप कहने लगे देख यार गल है उन्होंने सख्त जुमले बोले ने मस्जिद च कि कम देते हैं नहीं देते तो उन्होंने ना दिल टुटे ने मेरे सहाबा दे दिल टुटे ने ते तू यही गल जाके उन्होंने सामने नहीं कह दिंदा उन्होंने दिल टुट जाना उन्होंने दिल टुटे ने इत्थे एक होर तरफ गल है कि आमना दे लाल एक साइलेंट मैसेज पहुंचा रहे हैं चेक करना की है कि उन्हें क्या घट दिता है या नहीं दिता ते सरकार दसना चाह रहे हैं जो तुम कहते हो ना कि नबी घट देता है या नहीं देता ते जेड़े मेरे गुलाम ने ना जेड़े मेरे गुलाम ने उन्हां दे दिल टुटदे ने उन्हां दे दिल जो तुम कहो कि हजूर नहीं देते घट देते हैं कि उन्हां दे दिल टुटदे ने ते जदों को सरकार इंज देंदे ने इन्ना तेज देंदे ने कि आंधी भी तेज नहीं तूफान भी तेज नहीं ते फिर उन्होंने दीवाने आते दिल खुश होते हैं कौन देता है देने को मुंह चाहिए कौन देता है देने को मुंह चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी वो गल को समझ आ रही कोई नहीं आ रही क्या गल उन्होंने सामने नहीं जाके कहना उन्होंने हो गया सामने से आबे के बाद है जी तो जो है क्या हाँ भाई क्या कह रहे हैं तू यार तुसी असल च ना गौर नहीं करते टेंशन बड़ियां ने ना तनखा थोड़ी खर्चे चौके बिल ज्यादा होने लग पे गौर नहीं तुसी करते वो यार आमना दे लाल अगर उन्होंने आ कहने दिता ना तो उन्हें तो जुमले पता की सन ए जुमले सन ते किसी सहाबी नूं तुसी सोच सकते हो नहीं जी नहीं ऐ नहीं हो सकता इंज कवे दसो किसी जुर्रत या जसार है कह छड़ दे पर नहीं उन्होंने बुला के उनके मुंह तो खुआया है उनके मुंह क्योंकि तकलीफ भी है मुंह तो हुई है खुशी भी है मुंह तो होवे जो उन्हें गल की ना कि जरूर मैंने आंधी को और तूफान को इतना तेज चलते नहीं देखा जितना आपकी सखावत तेज चलती है। सहाबा भी खुश हो गए, बंदे का पुत्र बने
ਤੇ ਫਿਰ ਉਮਰ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਉਮਰ ਵੇਖ ਉਦੋਂ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਤਾਂ ਘੱਟ ਦੇਤੇ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਇਹਨੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਦੋਜ਼ਖ 'ਚ। ਤੇ ਵੇਖ ਨਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਜੇ ਮਰ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਜੰਨਤ 'ਚ। ਗੱਲ को समझ आ रही ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ? ਬੜੀਆਂ ਬਰੀਕੀਆਂ ਨੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਾ ਇਹ ਕਰਕੇ ਕੀ ਹੈ ਸਿੱਧਾ सीधा सीधा ये नाते पढ़ते और कुछ नहीं करते, ऐ करते और नहीं करते, करना चाहिए मैं दोनों कानून सामने रखे ने जाते मुस्तफा भी तालीमाते मुस्तफा भी। लेकिन एक रिवायत से मुसलमान भी नहीं होया, लेकिन सरकार ने की फरमाया ए जेड़े ने गल कीती है ना ये सोना इंज देंदा है ए उनके कहना मर गया ना तो सीधा जन्नत। नमाज सामने नहीं आई, रोजा सामने नहीं आया, हज सामने नहीं आए, ज़कात सामने नहीं आया, कलमा सामने नहीं आया और जो उनकी नात का जुमला है और मैं जुमले के सदके सीधा जन्नत। पता लगा कि एडियां बातां दे आस्ता बंदे नूं कोई पता नहीं जन्नत जावी ना जावी है, लेकिन सरकार दी शान च जुमला क्या दिता ना ते उस शान वाले आका ने कहा फिर सीधा ही जन्नत। गल को समझ आ रही तुहानूं कि कोई नहीं आ रही? अच्छा चलो गल पूरी करी। उस तो बाद ना सरकार ने एक मिसाल दी, एक आपने मिसाल इरशाद फरमाई, आप सब मिसाल इरशाद फरमाई। आप फरमाते हैं भाई तुहाडी ते मेरी मिसाल पता की जी फरमान लगे कि एक ना ऊंटनी दी नकेल निकल गई। की हुई? ऊंटनी दी नकेल निकल गई जो बेकाबू हो गई। उन लोग की दौड़े थे मगर फड़न वास्ते, जो फड़ी ना गई कोई उन्हें सोटी मारे, कोई नेजा मारे, कोई डंडा मारे, कोई जड़ी शाह आवे मारे, वो करते करते ऊंटनी कर छड़ी लौ लुहान, ऊंटनी कर दी लौ लुहान। अब वो जब कोई पास जाता है वो बितकती अगे भजदी है, मारते लोग परेशान हो गई ऊंटनी बेचारी भी कि मेरे नाल हो ही रहा है। फरमाया इतने में अचानक ना उसका मालिक जाहिर होता है और मालिक जब ऊंटनी की तरफ देखता है ना तो सबको पीछे करता है कि पर जो तुसी मेरी ऊंटनी दा की हाल कर छड़िया है। तो चारा पकड़ता है जमीन से तो इस तरह उसको दिखाता है ऊंटनी को, तो ऊंटनी दौड़ती हुई उसके पास आ जाती है, वो उसकी पुष्ट पे हाथ फेरता है और फिर अकेले ही बगैर किसी की मदद नुसरत के अकेले ही उसको नकेल डालता है। तो डाल के वो पता क्या कहता है? वो कहता है कि तुमने मेरी ऊंटनी का क्या हाल कर दिया, इसको लोलुहान कर दिया, इस पे जुल्म के पहाड़ तुमने तोड़ दिए। मैं हूं इसका मालिक, मैं जानता हूं कि इसको कैसे संभालना है, मैं जानता हूं कि इसको कैसे संभालना है। गोया सरकार उनको ये बतला रहे हैं कि तुसियो मेरी उम्मत मालिका तुहाडा मैं जानना तुहानू किवें संभालना है। तभी तो कहा जानते थे कैसे संभालना है, तभी तो कहा रब्बी हबली उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत मेरे हवाले कर दे। भाई सारी दुनिया के रब दे वाले जा भाई मां पुत्र नु कहे रब दे वाले, बुढ़ी बंदे नु कहे रब दे वाले, असि भी कहिए सुपुर्दे खुदा। और गल को समझ आ रही है? सारे आखण सारे नु कर रब दे वाले ते रब दा महबूब कहे रब नु कर मेरे वाले। फिर की मतलब है? मेरे उम्मती ने मेरे गुलाम ने मैं जानना इन्होंने किवें संभालना है, मैं जानना इन्होंने किवें। तो लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तहकीक तुम्हारे लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में बेहतरीन नमूना है, मजमून आगे चलेगा। अल्लाह के आलम से दुआ है कि अल्लाह ताला इल्मुन नाफ़िअ व सालिह की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।